सुन लो दुनिया के फिरौन वालों, सुन लो दुनिया के फिरौनों, वो वक्त आने वाला है। सुन लो दुनिया के फिरौनों, वो वक्त आने वाला है जब इस्लाम का परचम पूरे आलम पे लहराने वाला है। जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं या जो बड़े बड़े मोबाइल रखने वाले हैं, उनसे मेरी गुजारिश है, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इसका जो मकसद है उसको भी आगे तक ज़रूर पहुंचाएं। ये एक वाक़या है एक बच्चे की ज़िंदगी का, एक मासूम बच्चा, लावारिस बच्चे की। एक 9 साल का नवमौलूद बच्चा अपनी बहन के साथ मस्जिद के एक कोने पर बैठा दुआ मांग रहा था। तो वो बड़ी आजिज़ी के साथ उसके छोटे छोटे मासूम हाथ और उसके जो रुखसार हैं, उसकी जो पलकें हैं, वो भीग चुकी थी आंसू से। तो वो रो रो कर अल्लाह से इल्तिजा कर रहा था, तो दुआ मांग रहा था और उसके गिरदोनवा बहुत सारे लोग जो हैं उससे मतवज्जो थे, उसको देख रहे थे, लेकिन कभी किसी ने उससे कोई बात तक न की। किसी ने उससे पूछा नहीं कि बेटा आप इतने क्यों गिड़गिड़ा कर दुआ मांग रहे हैं, क्या इल्तिजा कर रहे हैं। तो उस वक्त मैं वहां से गुजरा तो मैंने उस बच्चे को रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए अपने रब के आगे आजिज़ी से दुआ करते हुए देखा तो मैं रुक गया। मेरी जो सांसें वो थमने लगी। बड़ी हैरत से मैंने उस बच्चे को देखा और मैं उसके करीब हुआ। जब वो बच्चा अपनी बहन के साथ उठकर चलने लगा तो मैंने उसका हाथ पकड़ लिया और उससे पूछा, बेटा आप इतनी रो रो कर क्या मांग रहे थे। तो उस बच्चे ने बड़े ताज्जुब भरे, एक हैरान नजर से मेरी तरफ देखा और कहने लगा, अंकल मेरे अबू इस दुनिया से रुखसत कर गए हैं, मैं उनके लिए जन्नत मांग रहा हूं जो मेरी माँ रोजाना मांगती है, और मेरी माँ रोजाना रोती है, उनके लिए सब्र मांग रहा हूं। और मेरी छोटी बहन जो रोजाना कपड़े मांगती है तो उसके लिए अल्लाह से दुआ मांग रहा हूँ, या अल्लाह मुझे दौलत और रिज़्क़ अता फरमा, मैं अपनी बहन के लिए कपड़े ले सकूं। तो उस बच्चे के ये अल्फाज सुनकर मेरे दिल में एक अजीब सी कैफियत हो गई। उस बच्चे नवमौलूद, उस हसास बच्चे के ये हालत देखकर, उनके ये अल्फाज सुनकर, तो मैंने न चाहते हुए भी फिर बच्चे से पूछा, क्या यहाँ तुम्हारा कोई रिश्तेदार नहीं है। तो बच्चे ने बड़े ताज्जुब भरे अंदाज में मेरी तरफ देखते हुए कहा, अंकल मेरी माँ कहती हैं कि गरीब का कोई रिश्तेदार नहीं होता। यहाँ सब मेरे वालिद को जानने वाले थे, लेकिन आज मैं अजनबी हूँ, यहाँ मुझे कोई जानता तक नहीं है। मैं यहाँ रोजाना आता हूँ तो कभी किसी ने मुझसे यहाँ तक कुछ नहीं पूछा। तो मैंने बच्चे से पूछा, क्या बेटा आप स्कूल जाते हैं। तो बच्चे ने कहा, जी बिल्कुल जाता हूँ। तो मैंने उनसे ना चाहते हुए फिर भी पूछ लिया, बेटा आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं। तो बच्चे ने कहा, अंकल मैं पढ़ता नहीं हूँ, बल्कि मेरी माँ रोजाना मुझे सुबह सवेरे जो चने हैं वो बॉयल करके देती हैं, मैं थाल में वो लेकर जाता हूँ, स्कूल में वो बेचता हूँ, बहुत सारे बच्चे मुझसे वो खरीद करते हैं, खाते हैं और मुझे पैसे देते हैं, और मैं उस पैसे से अपने घर का जो निज़ाम है वो चलाता हूँ और गुजर बसर कर रहा हूँ। अपनी माँ के लिए और बहन के लिए कुछ चीज़ें लेकर आता हूँ। तो इस पर मुझे बहुत हैरत हुई उस बच्चे की ये कैफियत देखकर, उस बच्चे की ये हालत देखकर। तो मैंने बच्चे से कहा, बेटा अगर आपको घर का जो निज़ाम चलाने के लिए आपको खर्चा पैसे मिल जाएं तो क्या आप स्कूल जाओगे, पढ़ने जाओगे। तो बच्चे ने कहा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो गरीब से नफरत करते हैं और हम गरीब हैं, हमारा दीन जो है मोहब्बत सिखाता है, हमें अमन सिखाता है। तो जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो गरीब से नफरत करते हैं, इसलिए मैं बिल्कुल पढ़ना नहीं चाहूँगा। तो इस पर मुझे बहुत एहसास हुआ, बहुत हैरत हुई अपने गिरदोनवा में, अपने इखलाक को देखकर।
کہ ہمارا ماحول کس طرح کی جو ہمارے بچوں کی پرورش کر رہا ہے، کس طرح جو ہے اخلاقی جو جواز ہے وہ ہم لوگ جو ہے کھو چکے ہیں۔ ہم جو ہے روزانہ کی بنیاد پر کتنا جو ہم اپنے موبائل میں لوڈ کراتے ہیں، کتنا ہم اپنے موبائل میں پیکج لگاتے ہیں، کتنے کہ ہم روزانہ فروٹ کھاتے ہیں، کتنے پرفیوم پر، کتنے اپنے موبائل پر ڈیلی ہم جو خرچ کرتے ہیں۔ ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں یہ خرچ کرنے سے پہلے، موبائل لوڈ کرانے سے پہلے، پیکج کرانے سے پہلے، یہ جو ہم پرفیومز وغیرہ مہنگے مہنگے سپرے اور باڈی سپرے جو لگاتے ہیں، ان سے پہلے ہمیں اپنے ہمسائے کا، غریب کا، بے سہارا کا، بے یار و مددگار کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ کیا پتا ہم اگر ایک دن ہم لوڈ نہ کرائیں تو ہمارے اس ایک دن سے کسی غریب کو ایک دن کا کھانا مل جائے، زندہ رہنے کے لیے کوئی چیز مل جائے، تو یہ بہت ہی ایک نیکی کا کام ہے۔ ہم روزانہ کتنی تصویریں، واٹس ایپ میسج، سیلفیاں جو ہے وہ تیار کرتے ہیں، بھیجتے ہیں، اس کو کتنے لوگوں تک شیئر کرتے ہیں، کبھی سنیک، کبھی ٹیک ٹاکس، کبھی فیس بک، کبھی شارٹس میں، تو اس طرح کے جو ہے ٹویٹرز پر، انسٹاگرام پر ہم روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے سیلفی اپنی بنا کر آگے سینڈ کرتے ہیں۔ تو میری آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے، اس چھوٹے معصوم بچے کا یہ پیغام، بھیگی ہوئی پلکیں ہیں، اس کے جو بھیگے ہوئے یہ ہتھیلیاں ہیں، یہ چھوٹی معصوم ہتھیلیوں کے لیے، اس کی بھیگی ہوئی پلکوں کے لیے، اس کے بھیگے ہوئے ہونٹوں کے لیے، ان بچوں پر چھوٹے چھوٹے رحم کریں۔ آپ لوگ ان پر پیسے نہیں خرچ کر سکتے تو ان کے لیے کم از کم آپ لوگ اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ان کے لیے ڈیلی آپ ایک 5 منٹ کی بیٹھ کر ویڈیو دیکھ لیں۔ ایک جو ہے یوٹیوب پر ان کو جو چینل سپورٹ کر رہا ہے، آپ اس کی ویڈیو دیکھ لیں، اس کو ایک زیادہ نہیں تو کم از کم 1 سے 2 لوگوں میں شیئر کر دیں، تاکہ آپ کا یہ تھوڑا سا جو لمحہ ہے، آپ کی یہ تھوڑی سی جو توجہ ہے، کسی بے سہارا کو سہارا دے سکتی ہے، کسی بے یار و مددگار کی مدد کر سکتی ہے۔ اس لیے دوستو اپنے اندر ایک احساس پیدا کریں اور انشاءاللہ میرے ساتھ مل کر ہماری ٹیم کا حصہ بنیں، ہمارے اس یوٹیوب کا، ہمارے اس چینل کا، اس کو سبسکرائب کر کے ہمارے اس یوٹیوب چینل کا حصہ بنیں اور ان بچوں کی پرورش، ان کی دیکھ بھال اور ان کا سہارا بننے میں ہمارے ساتھ جو ہے کوآپریٹ کریں۔ اگر یہ دور ابو بکر صدیق ہوتا، آج ہمارے بچے اس طرح گلیوں میں نہ بھٹکتے، اس طرح بھوکے نہ مر رہے ہوتے، بھوک و افلاس سے نہ مر رہے ہوتے، بے یار و بے راز مددگار نہ مر رہے ہوتے۔ آج ہم بھی گلیوں میں گشت کرتے، رات کی تاریکیوں میں ہمیں پتہ چلتا کہ ہمارا ہمسایہ کس حالت میں ہے، کیا اس نے کھانا کھایا ہے، کیا اس کو سردی سے بچنے کے لیے اوڑھنے کی چادر ہے، سورج کی جو تپش ہے اس سے بچنے کے لیے اس کے پاس کوئی کپڑا ہے، اس کے پاس کوئی چادر ہے۔ ہمیں مل جل کر یکجاں ہونا ہوگا اور ایسے غریب بے سہارا، بے یار و مددگار کا سہارا بننا ہوگا۔ آئیے ہم سب مل کر عہد کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ایسے نیکی کے کاموں میں ضرور مل کر حصہ ڈالیں گے اور اللہ اور اس کی رسول کی رضا کی خاطر ہم ان لوگوں کو بے سہارا نہیں چھوڑیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔